अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम अगेन सो नॉवल नाइट्स। तो कैसे हम सब लोग, उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम स्टार्ट करने वाले इस नॉवल के लास्ट पार्ट को स्टार्ट करने से पहले जिससे अभी तक मेरा चैनल लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली लाइक सब्सक्राइब माय चैनल एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वैसे मैं सलमान इंसानी के साथ बहुत बुरा पेश आने वाला हूँ, उसकी ज़िंदगी तबाह कर दूंगा। उस वाक़े के वापस से याद आने पर पारिस ने दांत पीसते हुए कहा, जबकि पाकिज़ा का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। पारिस वो अनाया के पापा हैं, प्लीज़ कुछ मत करना, उन्हें बहुत पछतावा है। वैसे भी उन्होंने मना किया था। पाकिज़ा ने लड़खड़ाती आवाज़ में अपनी दोस्त की हमायत करते हुए कहा, पाकिज़ा, पारिस ने उसे वार्न किया, प्लीज़ पारिस माफ़ कर दो। पाकिज़ा ने इल्तिजाया कहा और साथ उसके हाथ अपने लबों में छुए। पारिस का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। इतनी आसानी से नहीं पाकिज़ा, पारिस ने सख्ती से कहा। ओके, तुम्हें याद है तुमने मुझे ब्लैंक प्रॉमिस दिया था, तो मैं चाहती हूँ पारिस माफ़ कर दो। पारिस ने शिकायती नज़र से उसकी जानिब देखा। पारिस प्लीज़ माफ़ कर दो। देखो, माफ़ करने वाले को अल्लाह बहुत पसंद करता है, यकीन करो। उनकी आंखों में पछतावा है, वो बुज़ुर्ग है, हमारे माँ बाप की जगह है, प्लीज़ माफ़ कर दो। पाकिज़ा ने बेबसी से कहा। ओके, माफ़ किया। अब ब्लैंक प्रॉमिस क्या किया था, निभाना तो है ही, लेकिन बदले में तुम मुझे किस करो। पारिस ने आखिरी बात शरारत से कही, जिस पर पाकिज़ा के गाल शर्म से धकने लगे और उसने धड़कते दिल के साथ आगे बढ़कर अपने लब उसके गाल पर रखे। पाकिज़ा, हम लव बर्ड्स, बस भी कर दो। उसद ने यंग पार्टी के साथ कमरे में दाखिल होकर शरारत से कहा, यार तुम हमेशा गलत वक्त पर आना। पारिस मुंह बसोड़ते हुए कहा, जबकि बाकी सब कह कमरे में गूंजा। अब ऐसा कैसा महसूस कर रहे हो? अहमद ने उसके करीब आकर कहा, ठीक महसूस कर रहा हूँ। पारिस ने गर्म जोशी से कहा, कुछ ज़्यादा ही एनर्जी है, इतनी जल्दी रिकवर कर रहे हो? अहमद ने खुशी से कहा, हाँ, जहाँ इतनी मोहब्बत हो जल्दी ही ठीक होना है ना। पारिस मोहब्बत से सबकी जानिब भी देखा, जिस पर सब के लब मुस्कुराए। अब कैसे हैं आप? अनाया ने कमरे में आकर कपकपाती आवाज़ में कहा। हाँ, हे अनाया, सब ठीक है। तुम इतनी टूटी फूटी से क्यों लग रही हो? सब ठीक है मेरी जान। पाकिज़ा ने जल्दी से अनाया को अपनी बाहों में भेजते हुए कहा। अनाया, जो बहुत हिम्मत करके कमरे में दाखिल हुई थी, पाकिज़ा के यूँ गले लगाने पर उसकी आंखें बरसने लगी। ज़ावियार के दिल में ठेस सी उठी। वो खुद पर ज़ब्त करने के लिए यहाँ वहाँ देखने लगा। अनाया, चुप हो जाओ यार, तुम मुझे हंसती मुस्कुराती शौकी से अच्छी लगती है। पाकिज़ा ने उसका बाजू से हिलाते हुए मोहब्बत से कहा। आप ही, आपको पता है भाई ने आप ही से शादी करने से मना कर दिया। प्रिया ने तकलीफ़ से कहा, जबकि पाकिज़ा ने तड़प कर अनाया को और फिर ज़ावियार को देखा, जो तकलीफ़ से आंखें बंद कर गया था। पल में कमरे में मुझे सबको इस सिचुएशन का अंदाज़ा हो गया था। क्यों भाई, आपको तो मोहब्बत है ना उससे? पाकिज़ा ने उसको बाजू थामते हुए नम आंखों से कहा। अनाया ने ज़ख्मी नज़रों से उसकी जानिब देखा, जिस पर वह नसरें चुरा गया। भाई किसी और के किसी की किसी सज़ा किसी और को नहीं देते। अल्लाह नाराज़ होता है, और अगर किसी चीज़ की कदर ना हो तो वो रब छीन लेता है, चाहे फिर वो मोहब्बत हो या कुछ और। पाकिज़ा ने तकलीफ़ से कहा, एक मिनट असद, बाहर से सब बड़ों को बुलाना, और अंकल सलमान इंस्तानी को भी। पारिस की आवाज़ पर सबने धड़कते दिल के साथ उसकी जानिब देखा, और कुछ ही लम्हों में सब कमरे में मौजूद थे। अंकल, मैं चाहता हूँ अब अनाया और ज़ावियार की शादी फिक्स कर दे। पारिस ने सीधे अल्फाज में बात की, जिस पर सब लब फेंचे उसकी जानिब देखने लगी। पापा, अंकल को माफ़ कर दे। वैसे भी मुझे किसी ने कहा है, अगर कोई अपने किए पर शर्मिंदा हो तो माफ़ कर देना चाहिए। माफ़ करें प्लीज़। पारिस मोहब्बत से कहा, माफ़ किया। ज़िया साहब ने अपने बेटे के सर पर प्यार देते हुए कहा, उनको अंकल आपकी माफ़ी मिल जाएगी, बस अनाया मेरी भाभी बनेगी। पारिस ने सुकून से कहा। पर सलमान साहब ने तशक्कुर भरी नज़रों से उसकी जानिब देखा। तुम लोगों का ज़र्फ बहुत बड़ा है, काश सारी दुनिया के लोग ऐसे हो जाएं। मैं खुशकिस्मत हूँ, मेरी बेटी इतने प्यारे ख़ानदान में जाएगी। उन्होंने नम आंखों से कहा। अनाया ने जल्दी से आगे बढ़कर अपने पापा के सीने से लगाया। हसन साहब ने बगैर कुछ कहे अनाया के सर पर प्यार दिया। अगले 2 माह में शादी है, मलिहा बेगम ने ऐलान किया। हाँ, और उसके साथ माहरूक और अहमद की भी शादी होगी। एक मिनट, माहरूक और अहमद? पारिस ने नासमझी से पूछा, और साथ ही एक नज़र माहरूक को देखा, जिसके गाल शर्म से ढक रहे थे। हाँ बेटा, माहरूक और अहमद, ज़िया साहब ने मोहब्बत से कहा। और हाँ, महोश और असफर की भी। वार्ड मतलब एक साथ 3 शादियाँ? प्रिया ने चहकते हुए कहा, जिस पर सब मुस्कुरा दिए। मैं खुश हूँ। अहमद जो नर्वस होते उसकी जानिब देख रहा था। पारिस के अल्फाज पर उसके दिल तेज़ी से धड़कने लगा। क्या मुझे भी पारिस से माफ़ी मांग लेनी चाहिए? क्या वो मुझे भी माफ़ कर देगा? असद ने परेशानी से उसकी जानिब देखते हुए सोचा। पारिस, मुझे भी तुमसे माफ़ी मांगनी थी। असद ने हिम्मत करके उसके करीब जाकर अजियत से कहा, जो किया वो काबिल माफ़ी नहीं, मगर फिर मैं जानता हूँ, वो भूल जाओ। मैं भूल गया, तुम भी भूल जाओ। पारिस से टोकते हुए कहा, मतलब? असद ने रस्ती आवाज़ में कहा, जबकि कमरे में मौजूद सब सांस रोके अब ये नया मंजर देखने लगे। मतलब जिस दिन तुम्हारी शादी थी मैंने सब जान गया था, इसलिए ऐसे सवाल कर रहा था। यकीन करो, दिल तो कर रहा था मैं यहाँ गोली मार दूँ। पारिस ने उसके दिल पर उंगली रखी, जबकि कमरे में मौजूद सबके दिल तकलीफ़ और ज़ियत से तड़पे।
तो मार देते, मैं इसी काबिल था। اسد نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے بے بسی سے کہا یقین کرو مار دیتا، لیکن نہیں مار سکا کیونکہ یہ میری ہی محبت سے بھرا پڑا ہے اور جب تک یہاں میرے لیے محبت ہے کچھ نہیں کر سکتا، مجبور ہوں، پارس نے منہ پسوڑتے ہوئے کہا، جبکہ اسد نے نم آنکھوں سے آگے بڑھ کر اس کی پیشانی کو چوما۔ یقین کرو جس دن یہ تمہاری محبت سے خالی ہوگا میں بھی مر جاؤں گا، اسد نے بھیگے لہجے میں کہا۔ پاکیزہ اور پریہا بھابھی، لگتا ہے ان دونوں کو آپ لوگوں سے زیادہ آپس میں پیار ہے، معروف نے شرارت سے کہا، جس پر سب کے لب مسکرائے، جبکہ پاکیزہ اور پریہا نے اسد اور پارس کو گھور کر دیکھا۔ اوکے اوکے، میرے ساتھ یہاں پریہا بھی رہ سکتی ہے، میں اس کے ساتھ یہ جگہ شیئر کر سکتا ہوں، پارس نے شرارت سے اسد کی جانب دل کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، جس پر پریہا کے گال دہکے اور کمرے میں سب کے کہکہے گونجے۔ میں اپنی پیاری بیوی کو ان سب کی شادی کے بعد امریکہ لے جاؤں گا تاکہ ہم وہاں سیٹل ہو کر اپنے وقت گزار سکیں، جس پر پاکیزہ نے اسے گھورا۔ اوکے منظور ہے، شاہ صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ نہیں یار، دل میں نہیں لگے گا، مت جا، اسد نے جلدی سے کہا۔ ہاں پریہا ادھر ہی ہے، ایسے بھی اب یہ سزا کچھ وقت، اب تو مجھ سے دور رہ، سارا وقت میری بیوی کا ہے۔ اب پارس نے شرارت سے کہا، کوئی نہ، میں آیا کروں گا وہاں گھومنے، اسد نے مسکراتے ہوئے کہا، جس پر سب کے چہروں پر مسکراہٹ بکھری۔ اللہ میرے بچوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، ملیحہ بیگم نے دل ہی دل میں سب کی نظر اتاری۔ 5 سال بعد نہیں تو مطلب نہیں، پارس نے پاکیزہ کے کان میں آہستگی سے کہا اور ساتھ ہی اس کے کمر کے گرد اپنی گرفت سخت کر دی۔ کیا مطلب نہیں؟ اتنا وقت ہو گیا ہمیں یہاں آئے، اب جانا چاہیے پاکستان۔ پاکیزہ نے پارس کی گرفت ہلکی کرنے کی کوشش کرتے ہوئے منہ بسور کر کہا۔ نہیں کہہ دیا نا، اس نے ایک لفظ پر زور دیتے پاکیزہ کی کمر پر اپنی گرفت مزید سخت کر دی اور وہ آہستگی سے نیچے جھکا اور پاکیزہ کے چہرے پر محبت بھری گستاخیاں کرنے لگا، جس پر پاکیزہ کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ پارس پلیز پیچھے ہو، ورنہ میں آپ کے خلاف پولیس میں کمپلین کر دوں گی، آپ بہت تنگ کرتے ہیں مجھے، وہ خود کو مضبوط ٹھہرانے کی کوشش کرتے ہوئے جو منہ میں آیا بول گئی۔ واٹ؟ پارس نے صدمے سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جس کے گال شرم سے دھک رہے تھے اور پلکیں لرز رہی تھیں۔ وہی جو آپ نے سنا، اور یہاں کا قانون کافی سخت ہے، پاکیزہ نے شرارت سے اپنے لب چباتے ہوئے کہا۔ شکایت تو تب کرو گی نا جب یہاں سے رہائی ملے گی، پارس نے اپنی باہوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا جو پاکیزہ کو مضبوطی سے جگڑے ہوئے تھی۔ آئی تھنک آئی گوٹ اے بیٹر آئیڈیا، پاکیزہ نے مسکراتی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ واٹ؟ اس نے ناسمجھی سے پاکیزہ کی جانب دیکھا۔ ایس یور فادر از بینگ مین ٹو می، پاکیزہ نے اونچی آواز میں کہا۔ کچھ ہی لمحوں میں ایس اپنے کمرے سے ان دونوں کے کمرے میں موجود تھا۔ ڈیڈی وائی آر یو بینگ مین ٹو ممی؟ میں نے کچھ بھی نہیں کیا، پارس نے اپنے 4 سالہ بیٹے کی جانب دیکھتے ہوئے معصومیت سے کہا، جو بالکل اس کی کاپی تھا، بس آنکھوں کا رنگ اپنے ماما سے چرایا تھا۔ ساتھ ہی اس نے پاکیزہ کی گرد سے اپنی گرفت ہلکی کر کے اپنی باہوں سے آزاد کر دیا۔ He was being mean to me, very mean، پاکیزہ نے اداسی سے منہ بناتے ہوئے کہا۔ جبکہ اس کی آنکھوں میں شرارت صاف جھلک رہی تھی۔ پاکیزہ چھوڑوں گا نہیں میں تمہیں، پارس نے زیر لب بڑبڑایا۔ پاپا آپ کی وجہ سے ماما پریشان ہوئی، معافی مانگے ان سے، ایسا پروٹیکٹیو سن آرڈرڈ۔ آئی ایم سوری جانم، پارس نے پاکیزہ کے کان پکڑ کر کہا، جس پر پاکیزہ نے گھور کر اس کی جانب دیکھا۔ ناؤ ہگ، ایس کی آواز ان کے کانوں سے ٹکرائی۔ پارس نے خوشی سے اس کی جانب دیکھا، جبکہ پاکیزہ نے صدمے سے اس کی جانب۔ لیکن حق کیوں؟ پاکیزہ نے منہ پھلاتے ہوئے کہا۔ ماما آپ یہ کہتی ہیں نا، جب کسی سے صلح کرتے ہیں تو حق بھی کرنا چاہیے تاکہ دل سے ساری خلش اس ایک حق سے کے ذریعے ختم ہو جائے، اس لیے حق کریں۔ ایس نے پاکیزہ کی جانب دیکھتے ہوئے معصومیت سے کہا۔ نہیں ایس، میں انہیں حق نہیں کر رہی، یہ مجھے بہت تنگ کرتے ہیں، اس لیے اتنی آسانی سے معاف نہیں کروں گی، اس نے اداسی سے اپنے لاڈلے کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جو اس کی جانب ہی دیکھ رہے تھے۔ اچھا پاپا ایسا کیا کریں گے آپ مان جائیں گی؟ پاپا ایسا کیا کریں گے آپ مان جائیں گی؟ پاپا کچھ بھی کریں گے آپ کو منانے کے لیے، ہے نا بابا جانی؟ ایس نے پارس کے اپنے ہاتھوں میں لیتے ہوئے یونین کا کہا۔ پارس نے جلدی سے ہاں میں سر ہلایا۔ مجھے نہیں لگتا ایس جو میں کہوں گی وہ یہ مانیں گے، پاکیزہ نے منہ پھلاتے ہوئے کہا۔ ہی ول ماما، ہی ول، ایس نے پاکیزہ کے گلے لگ کر محبت سے کہا۔ نو ایس، آئی نو ہی وانٹ، کیونکہ اب انہیں مجھ سے پیار ہی نہیں ہے، پاکیزہ نے شرارت سے پارس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جو اسے گھور کر رہ کے، کیونکہ وہ جانتا تھا وہ کیا منوانا چاہ رہی ہے۔ پاکیزہ نے شرارت سے پارس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جو اسے گھور کر رہ گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا وہ کیا منوانا چاہ رہی ہے۔ پاپا کریں گے ماما، آپ بس حکم کریں، اینڈ ڈیڈی لو یو سو مچ۔ اوکے مجھے واپس پاکستان جانا ہے، میرا دل اداس ہے، پاکیزہ نے نظر اٹھا کر پارس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جو لب پھینچ کر رہ گیا۔ او واو، پاکستان یعنی اپنوں کے ملک، یعنی اس فیری کے پاس، ایس نے چہکتے ہوئے کہا۔ اسی پل پارس کے سیل پر اسد کی کال آنے لگی۔ ہاں عشا کے پاس، پاکیزہ نے مسکراتی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ اوہ واو، میں آج تک اس پرنسس کو ویڈیو کال پر دیکھتا ہوں، اب فائنلی دیکھنے کو ملے گا، ایس نے پارس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا جو پاکیزہ کو گھورتے ہوئے اپنا سیل کان سے لگاتے باہر کی جانب بڑھنے لگا۔ پارس پلیز، پاکیزہ نے نم لہجے میں کہا۔ ہم چاہ رہے ہیں، اس نے واپس پلٹ کر پاکیزہ کے ماتھے پر اپنے لب رکھ کر محبت سے کہا۔ یاہو، ایس نے دونوں کی ٹانگوں سے چمٹتے ہوئے اونچی آواز میں کہا۔ ہگ از پینڈنگ، بعد میں لیتا ہوں واپس آ کر، اسے نیچے جھک کر پاکیزہ کے کان میں آہستگی سے کہا اور ساتھ ہی ایس کے بال بکھیرتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔
खुश मामा बहुत मेरी जान। पाकिस्तान नीचे झुककर एस को हक करते हुए कहा और साथ ही उसकी पेशानी को मोहब्बत से चूमा। मामा चले मेरे रूम में, मैं कुछ दिखाना आपको। और पाकिस्तान की उंगली को अपने हाथों में पकड़ते हुए अपने रूम में पढ़ने लगा। एस मामा लव यू सो मच। पाकिज़ा ने मोहब्बत से कहा मामा आई लव यू मोर। एस ने पाकिज़ा को बेड पर बिठाकर उसके गाल पर किस करते हुए कहा और साथ ही अपना बैग खोलकर नोटबुक निकालने लगा, जबकि पाकिज़ा मोहब्बत से पास बैठकर उसके बाल संवारने लगी। प्रिया प्रिया। असद ने कमरे से बाहर निकलकर प्रिया को पुकारा। असद रूम में ही रहे, मैं बस आ रही हूँ, बस आपके लिए सूप तैयार कर रही हूँ। प्रिया ने किचन से बाहर आकर उसे देखते हुए कहा क्यों अभी के अभी रूम में आओ, मैं वरना नीचे आ रहा हूँ। असद ने ज़िद्दी लहजे में कहा कर सीढ़ियाँ उतरने लगा। ओह मेरे खुदा, असद इतनी ज़िद अच्छी नहीं होती, आपको पता है ना आपकी तबीयत ख़राब है, फिर क्यों बच्चों वाली हरकतें करते हैं आप। प्रिया ने उसे घूरते हुए कहा हाँ तो क्या करूँ, तुम्हारे बगैर दिल उदास हो जाता है। उसने बिल्कुल प्रिया के करीब आकर कहा बस ही करें, 2 से ज़ायद घंटों से पारिस भाई से साथ बातों में मसरूफ़ थे, अब मस्के लगा रहे हैं मुझे। प्रिया ने उसके बाजू पर चुटकी भरते हुए कहा ओ कोई जेलस हो रहा है। असद ने प्रिया के बाल कान के पीछे करते हुए शरारत से कहा दूर है, अब ये आपका बेडरूम नहीं है, हाल है। प्रिया ने थकते गालों से किचन की जानिब देखते हुए कहा जहां अब मलासमीन सूप में चम्मच चला रहे थे, मेरे पास तुम्हारे लिए गुड न्यूज़ है, पारिस लोग वापस आ रहे हैं। असद ने मोहब्बत से कहा ओह वाह व्हाट। प्रिया ने खुशी और बेयकीनी के मिले जुले तासरा से असद की जानिब देखा और साथ ही एक नज़र किचन में जहाँ मलासमीन परेशानी से उन दोनों की जानिब देखने लगे, जबकि प्रिया के गाल थके और उसने असद को खुद से परे धकेला। हाँ सच में। असद ने प्रिया की हालत का मज़ा लेते हुए सुकून से कहा ओके आप जाएं, मैं आपके लिए सूप लेकर आती हूँ क्योंकि आपको मेडिसिन भी लेनी है। प्रिया ने अपने लब चबाते हुए कहा ओके तब तक मैं अपनी फेरी से थोड़ा सा प्यार कर लेता हूँ। असद ने अपनी 1 साला बेटी से को सोचते हुए कहा नहीं बिल्कुल भी नहीं, इतनी मुश्किल से मैंने सुलाया है, आप उठा दोगे। प्रिया ने परेशानी से कहा और वो मेरा लाडला अनस वो कहीं नज़र नहीं आ रहा। असद ने अपने 4 साला बेटे का हवाला दिया जनाब अभी वो अकेडमी में है, मैंने ड्राइवर को बोला है लाने को, बस आता ही होगा, अब आप अपने रूम में जाए। प्रिया ने उसे घूरते हुए कहा बहुत जल्द ही वो वही रूम में भेजने की खबर खैर है, बहुत जल्दी हो रही है, रूम में भेजने की खैर है। असद ने मानी खेस नज़र तो उसकी जानिब देखते हुए कहा जो दिन ब दिन मज़ीद खूबसूरत होती जा रही थी। आप भी ना। असद की बात का मफहूम समझकर उसके धड़कते दिल से ने कहा और उसके बाजू पर पंच मारती किचन की जानिब बढ़ गई, जबकि असद भी रूम की जानिब पर अगर तुम चाहती हो मैं मेडिसिन खाऊं तो पहले किस करो। सूप पीने के बाद जब प्रिया असद को मेडिसिन खिलाने लगी तो उसे शरारत से कहने लगा क्या है असद, चुप करके ये मेडिसिन खाएं वरना बुखार ज़्यादा हो जाएगा। प्रिया ने धड़कते दिल के साथ एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा ओके अगर तुम चाहती हो मैं ठीक हो जाऊं तो पहले किस करो तब ही खाऊंगा मेडिसिन। असद ने संजीदगी से कहा जबकि आंखों से शरारत साफ झलक रही थी। आई थिंक यू नीड अ पंच। प्रिया ने उसे घूरते हुए कहा नो आई थिंक किस इज़ बेटर देन अ पंच। असद ने प्रिया को खुद के करीब करके मोहब्बत से कहा असद प्लीज़ प्रिया। ओके फ़ाइन। प्रिया ने हार मानते हुए धड़कते दिल के साथ उसके गाल को अपने लबों से छुआ। चलो हो गई किस, जल्दी से मेडिसिन खाओ। प्रिया ने जल्दी से उसके करीब से उठकर कहा, जबकि असद अपने गाल पर हाथ रखकर सदमे से उसकी जानिब देखने लगा। ये किस थी क्या? उसने प्रिया को कौन आसम जिसे देखते हुए पूछा। जी बिल्कुल। प्रिया ने मेडिसिन उसके आगे बढ़ाई। तुम्हें तो मैं बताता अभी मामा पापा। उससे पहले असद प्रिया को वापस से पकड़ता। अंश की आवाज़ ने उन दोनों को अपनी जानिब मतवज्जा किया। क्या हुआ पापा, अभी तक बुखार नहीं उतरा आपका? अंश ने परेशानी से आकर करीब आकर कहा, नहीं मेरी जान मैं बिल्कुल ठीक हूँ। असद ने अंश को अपनी बाहों में लेते हुए मोहब्बत से कहा, और ये आपके पापा मेडिसिन खाएंगे तो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे? हाँ पापा खाएंगे। अंश के ने पीछे होते हुए कहा। तो प्रिया ने उसे 2 गोलियां पकड़ाकर साथ पानी का गिलास आगे बढ़ाया। जब असद लब भेजते हुए खाने लगा, जबकि प्रिया मज़े से उसे देखने लगी। चलो मामा की जान जल्दी से फ्रेश होकर जाओ, फिर आपकी मामा आपके लिए खाना लगा दिया। प्रिया ने अंश के बाल बिगाड़ते हुए कहा, ओके मामा बस 10 मिनट में अभी आया, मैं हेल्प करवाती हूँ ना। प्रिया ने उसकी पेशानी पर लब रखते हुए मोहब्बत से कहा, नहीं मामा मैं अब बड़ा हो गया, मैं खुद हो जाऊंगा, बस अभी आया। वो अपनी मामा के गालों पर चटाचट प्यार करता बाहर की जानिब बढ़ गया, जबकि प्रिया की आंखें बरसने लगी। प्रिया क्या हुआ? असद ने तड़प कर उसे खुद के सीने से लगाते हुए कहा, असद शुक्रिया मुझसे शादी करने के लिए, मुझे अपना बनाने के, मुझसे मोहब्बत करने के लिए। प्रिया ने नम लहजे में कहा। असद ने और साथ ही असद के गिर्द अपनी गिरफ्त सख्त कर दी। ये तो मेरी खुशकिस्मती है जो अल्लाह ने तुम्हें मेरे लिए लिखा, तुम मुझे मुकम्मल करती हो, तुमसे तो मैं हूँ, तुम मोहब्बत हो, तुमने मुझसे दिया है मोहब्बत तुमने मुझे से दिया है मोहब्बत उलास सुकून रूह। आई लव यू प्रिया। असद ने प्रिया के गालों से आंसू चुनते हुए मोहब्बत से चूर लहजे में कहा, आई लव यू टू। प्रिया ने उसके सीने में खुद को छुपाते हुए कहा, प्रिया जब तक हम साथ हैं जैसे ही ये ज़िंदगी मोहब्बत भरी गुजरेगी बाकी भी गुजार लेंगे, एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के पास, एक दूसरे तक महदूद रहकर। उसने प्रिया के बालों पर उंगलियाँ चलाते हुए कहा, जिस पर प्रिया का दिल खुशी से तेज़ी से धड़कने लगा। ओह माय गॉड सीरियसली अनाया? ज़ावियार ने खुद के ऊपर से बर्फ़ के टुकड़े उठाते हुए दांत पीसते हुए कहा, और साथ ही एक नज़र सामने खड़ी उस दुश्मन चाह को देखा जो ट्रे में बर्फ़ के छोटे छोटे टुकड़े लिए खड़ी थी। यप मिसेस ज़ावियार सीरियसली? अनाया ने आंखें पटपटाते हुए कहा, वट एवर, अब मैं सोने लगा हूँ, मुझे तंग ना करना। वो वापस से ब्लैंकेट लेकर लेट गया। अभी बताती हूँ। वो तेरी लब बड़बड़ाई।
آہستگی سے اس کے جانب بڑھی اور بلینکٹ اٹھا کر اس کی شرٹ کو تھوڑا سا اور نیچے کر کے اس کے اندر آئس کے ٹکڑے ڈالنے لگی، اور یہ کام عنایا نے اس قدر جلدی سے کیا کہ وہ مزاحمت بھی نہیں کر پایا۔ اللہ اللہ، زاویار تڑپ کر بیڈ سے نیچے اترا، جلدی سے شرٹ اتار دی تاکہ آئس نیچے گر جائے۔ عنایا جو اس کی حالت پر کھلکھلا کر ہنس رہی تھی، زاویار کے یوں شرٹ اتار دینے پر بوکھلا کر نیچے کی جانب دیکھنے لگی۔ اوف عنایا، کون کہے گا تم 2 بچوں کی ماں ہو، اور وہ بھی ٹوئنس کی؟ زاویار نے صدمے سے اپنے 3 سالہ بچوں کو دانیال اور زرمینا کو سوچتے ہوئے کہا۔ اسی پر اس کی نظر عنایا کے کانوں پر بکھرے مختلف رنگوں پر پڑی جو ہر جگہ دکھ رہے تھے سوائے اس کے۔ شرارت سے اس کی آنکھیں چمکی، وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی جانب بڑھنے لگا۔ عنایا اپنے آپ میں سمٹنے لگی۔ زاویار، سوری، تم اٹھ نہیں رہے تھے تو میں نے یہ کیا بس، عنایا نے لرزتی آواز میں کہا، جبکہ زاویار کے اٹھتے قدم کے ساتھ اس کا دل پاگل ہونے لگا۔ زاویار اس کے بالکل قریب آ کر عنایا کے پر ہلکا سا جھکنے سے وہ تڑپ کر پیچھے ہوئی، لیکن اس کی پشت ہیڈ بورڈ سے جا ٹکرائی۔ جی؟ وہ مزید نیچے جھک کر اس کے کان میں سرگوشی نما بولا۔ پلیز عمر منائی، کیا پلیز؟ اس نے لو دیتی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھوں کا مفہوم سمجھ کر وہ مزید خود میں سمٹنے لگی۔ زاویار اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اپنا ہاتھ سائڈ ٹیبل کی طرف لے گیا اور وہاں سے پانی کا جگ پکڑ کر بغیر اسے سوچے سمجھنے کا موقع دیے اس نے وہ پانی عنایا کے اوپر گرا دیا۔ عنایا نے تڑپ کر اس کی جانب دیکھا۔ کوئی بہت ہی برے انسان ہو آپ، عنایا نے خود کے کپڑے جھاڑتے ہوئے غصے سے کہا۔ اچھا، ویسے تم کس بات کے لیے پلیز کہہ رہی تھی؟ زاویار نے شرارت سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، ساتھ ہی اپنے قدم اس کی جانب بڑھائے۔ کچھ نہیں، دور رہو، بندر نہ ہو تو، عنایا نے شرم و حیا اور غصے کے ملے جلے تاثرات میں کہا، اور جب اسے لگا زاویار مسلسل اس کے قریب آ رہا ہے تو اس نے اپنے قدم پیچھے کی جانب بڑھائے، جبکہ اس کی پشت دیوار کے ساتھ ٹکرائی۔ بتاؤ نا عنایا، زاویار نے شرارت سے اس کی گردن پر انگلی چلاتے ہوئے کہا۔ کچھ نہیں، ایک ٹائم پر تو تم نے مجھے ٹھکرا دیا تھا۔ عنایا نے 5 سال پہلے کا سوچتے ہوئے اس چیز کہا، اور اس کی آنکھیں بھیگنے لگی، جبکہ زاویار کا وجود پتھرا ہے۔ تم جانتی ہو ایسا کچھ نہیں ہے، وہ صرف غصہ تھا، اگر ٹھکرایا ہوتا تو تم یوں میری دست رسمانہ میں نہ ہوتی۔ زاویار نے سرخ ہوتی آنکھوں سے اس کی جانب دیکھا اور پھر پلٹ کر واپس آنے لگا۔ سوری، پتہ نہیں کیسے بول گئی میں، یہ مجھے بھولتا ہی نہیں۔ اگر سچ میں ہمارا رشتہ وہاں ہی ختم ہو جاتا تو میں جیتے جی مر جاتی۔ اسے جلدی سے زاویار کے سینے سے لگ کر سسکتے ہوئے کہا۔ ایسا کیوں سوچتی ہو؟ جانتی ہو نا تم سے محبت کرتا ہوں، تمہارے بغیر زندگی گزارنے کا سوچ بھی نہیں سکتا، اور وہ چھوڑ تو پیچھے۔ بس اتنا یاد رکھو، میں تمہارا ہوں، میرا دل تمہارا ہے، میری زندگی ہو تم۔ آئی لو یو عنایا، آئی ریئلی لو یو اینڈ آئی مین اٹ۔ اس نے عنایا کے گرد اپنی گرفت سخت کر کے کہا اور ساتھ اس کی بانوں پر اپنے لب رکھے۔ جانتی ہو زاویار، لو یو ٹو۔ اس نے زاویار کی گرد مزید سخت کرتے ہوئے کہا۔ ویسے آگے کیا کہہ رہی تھی؟ پلیز، زاویار نے شرارت سے اس کے کان میں سرگوشی نما کہا۔ کچھ نہیں۔ عنایا بکھلاتے ہوئے اس سے دور ہوئی، لیکن وہ جلدی سے اسے اپنی باہوں میں بھر گیا۔ چلو میں خود بتا دیتا ہوں، اس نے عنایا کے لبوں پر فوکس رکھتے ہوئے معنی کے اس لہجے میں الفاظ میں کہا۔ اس سے پہلے وہ کوئی گستاخی کرتا، اس کا سیل بچنے لگا۔ ایک یہ ظالم لوگ، وہ اس نے خود سے آزاد کرتا سیل کی جانب بڑھا، اسد سے بات کرنے لگا، جبکہ عنایا اپنی دھڑکنوں کو معمول پر لانے کی کوشش کرنے لگا۔ ہاں، یہ بہت خوشی کی بات ہے، میں ابھی سب کو بتاتا ہوں، زاویار نے خوشی سے کہا اور کال بند کرنے لگا۔ کیا ہوا؟ سب کہہ رہے تھے؟ عنایا نے ناسمجھی سے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ پاکیزہ لوگ پاکستان آ رہے ہیں۔ زاویار نے مسکراتی آنکھوں سے دیکھا۔ واو، فائنلی، کتنے عرصے بعد وہ لوگ آ رہے ہیں۔ عنایا نے چہکتے ہوئے اس کے گلے لگ کر کہا۔ اوکے، تم فریش ہو جاؤ، میں ماما کو بتا کر آتا ہوں، ساتھ دانیال اور زرمینا سے میں لاؤں۔ زاویار نے شرٹ پہنتے ہوئے کہا، اس کے ماتھے کو چومتے نیچے کی جانب بڑھ گیا، جبکہ عنایا دل میں اس رب کا شکر ادا کرتی واش روم کی جانب بڑھ گئی، کیونکہ اسے یقین تھا اب یہاں ہمیشہ خوشیوں کا راز رہے گا۔ اگر غم ہو تو ابھی وہ سب ایک دوسرے کے ساتھ قدم سے قدم ملائے کھڑے رہیں گے۔ آئی ایم بیک۔ پارس اسد سے بات کرنے کے بعد جب اپنے روم میں وہاں گیا، وہاں پاکیزہ کو نہ پا کر سیدھا ایس کے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے خوشی سے بولا، ماما سو رہی ہیں، شور نہیں کرے۔ ایس نے اپنی گود کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، جب پاکیزہ مسجد سے سو رہی تھی اور اس کے بالوں میں انگلیاں چلا رہا تھا۔ سوری، پارس نے کان پکڑتے ہوئے کہا اور آہستگی سے اپنے قدم ان دونوں کی جانب بڑھائے، ان کے قریب آ کر اپنے گھٹنوں کے بل جھکا اور پاکیزہ کے ماتھے پر کو اپنے لبوں سے چھوا، جو ایس نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے صاف کر کے خود اپنی ماما کے پیشانی کو چوما، جس پر پارس اسے گھور کے رہ گیا۔ اسے واپس سے وہ جگہ اپنے ہاتھ سے صاف کر کے خود کے لب وہاں رکھے جو ایس نے جلدی سے دوبارہ صاف کر کے خود کے رکھ دیے۔ وٹ از یور پرابلم ایس؟ شی از مائی وائف۔ پارس آہستگی سے بڑبڑایا اور پاکیزہ کے چہرے کے سارے نقوش کو باری باری اپنے لبوں سے چومنے لگا۔ سو واٹ، شی از مائی ماما۔ وہ اب بھی ایک لفظ پر زور دیتا، اس کا سر دور جھٹک کر واپس اپنی ماما کے گالوں کو باری باری چومنے لگا، جس پر پارس نے اسے صدمے سے دیکھا۔ اس سے پہلے وہ واپس سے پاکیزہ کو چہرے پر اپنے لمس چھوڑتا، پاکیزہ کروٹ بدل کر ایس کی گود میں چہرہ چھپا گئی، جس پر ایس نے اپنی ہنسی دبائی اور اپنے پاپا کو زبان چڑھائی۔ ناٹ فیئر، میں اسے لے کر جا رہا ہوں۔ پارس پاکیزہ کو آہستگی سے اپنے باہوں میں بھرتا اپنے کمرے کی جانب بڑھنے لگا۔ یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ ماما یہاں ہی سوئیں گی میرے کمرے میں؟ ایس نے پارس کو بازو سے پکڑ کر روکتے ہوئے آہستگی سے کہا۔ نہیں، میرے کمرے میں سوئیں گے اور میں لے کر جا رہا ہوں۔ نو نو نو، یس یس یس، آئی سیڈ نو۔
प्लीज़ बेटा, तुम्हारा बेड छोटा है, तुम भी इधर आ जाओ, साथ सो जाते हैं हम सब। पारिस से अपने 4 साल बेटे से हार मानते हुए कहा, जो पाकिज़ा को लेकर उसके जितना ही पॉजेसिव था। ओके बट मामा लव्स मी मोर, रिमेंबर डैट। ऐसे मुस्कुराती आंखों से पारिस को देखते हुए कहा, जिस पर पारिस महज सांस पीस कर रह गया और वो दोनों कमरे में दाखिल हो गए। पारिस ने आहिस्ता से पाकिज़ा को बेड पर लटाया। एस जल्दी से भागकर पाकिज़ा के सीने के साथ सर टिका गया। नींद में भी पाकिज़ा ने उसके गिर्द अपने बाजू हायल करके खुद के और करीब कर लिया, जिस पर एस ने वापस शरारत से पारिस की जानिब देखा, जिस पर वो सर झटक कर रह गया। एस अपना सर पाकिज़ा के सीने से लगाकर जल्दी ही सो गया। हद है, अब मैं अपने बेटे से जेलस हो रहा हूँ, पारिस मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया। फिर मुस्कुराते हुए दोनों के माथों को बारी बारी चूमने लगा। दिस इज़ माई फैमिली, माई लाइफ लाइन, यू टच दैम आई विल किल यू फॉर श्योर। वो मुस्कुराती आंखों से दोनों को देखते हुए दिल ही दिल में बोला और फिर उनके गिर्द अपने बाजू का हिसार बांधता खुद भी नींद की वादी में उतरने लगा। उफ, ये क्या शोर है? पारिस मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया। जब आवाज़ आना बंद हुई तो उसने पाकिज़ा के कानों में के गिर्द अपने हाथ रख दिए ताकि उसकी नींद ख़राब ना हो। ये शोर बंद क्यों नहीं हो रहा? अगर एस और पाकिज़ा की नींद ख़राब हुई तो फिर देखना, वो दांत पीसते हुए बोला। उससे पहले वो शोर की तलाश में उठता पाकिज़ा ने करवट बदल कर अपनी आंखें खोल दी। यह अलार्म किसने लगाया? इस वक्त पाकिज़ा ने पारिस के कंधे पर सर रखकर एस को खुद के करीब करते हुए ऐसी से कहा, ओह नो पाकिज़ा, हमारे 2 घंटे के बाद पाकिस्तान की फ़्लाइट है। पारिस ने अलार्म बंद करके जल्दी से कहा। व्हाट? पाकिज़ा ने बेयकीनी से उसकी जानिब देखते हुए कहा। हाँ जानम, उठो, वो पैकिंग करनी है, तुमसे तुम्हारी खुशियों से बढ़कर कुछ भी नहीं है। उसने मोहब्बत से पाकिज़ा के माथे को चूमते हुए कहा, जिस पर पाकिज़ा की आंखों से आंसू की लड़ियों की शक्ल में गिरने लगे। अगर ऐसे रोगी तो मैं कभी भी नहीं लेकर जाऊँगा। उसने लबों से उसके आंसू चुनते हुए संजीदगी से कहा, जबकि पाकिज़ा की सांसें बेतरतीब होने लगी। मैं नहीं रो रही पारिस, तुम बहुत अच्छे हो और मैं बहुत खुश नसीब हूँ जो इस कदर चाहने वाला, हम सफ़र मोहब्बत करने वाला बेटा मिला। पाकिज़ा ने एस की पेशानी पर मोहब्बत से बोसा देते हुए नम लहजे में कहा, आई लव यू पाकिज़ा, यू आर लाइक माई ड्रग्स विच आर नीड फॉर ब्रीथिंग। चलो अब उठ जाओ। पारिस ने पाकिज़ा के बालों में उंगलियां चलाते हुए कहा, लेकिन एस सो रहा है, उसे उठाने को दिल नहीं करा। कितने सुकून भरी नींद में है। पाकिज़ा ने एस की पेशानी से बाल हटाकर मोहब्बत से कहा, हम ऐसा करते हैं, उसे ऐसे सोए हुए ही ले जाएं उसे। मामा क्या हुआ है? उससे पहले वो अपने अल्फाज मुकम्मल करती, इसके अल्फाज उसके कानों से टकराए, जो आंखें मसलते हुए उठ कर बैठ गया। तब बेटा, हमारी कुछ वक्त में फ़्लाइट है पाकिस्तान की। पारिस ने एस को खुद की गोद में बैठाते हुए मोहब्बत से कहा, ओह वाह, खुद मतलब मैं प्रिंसेस से मिलूँगा? पापा, शी इज़ माई प्रिंसेस। एस ने मोहब्बत से ईशा को सोचते हुए कहा। पाकिज़ा के दिल ने एक बीट मिस किया और उसकी नज़रों में पारिस और ख़ुद का बचपना समाया। तुम्हारा बेटा मुझसे भी 4 हाथ आगे है, पर अल्लाह भला करे मेरी भतीजी का, पारिस ने मुँह बसोड़ते हुए कहा, जबकि पाकिज़ा दिल के से खिलखिला कर मुस्कुरा दी। अल्लाह बेहतर करने वालों में से है। वो ज़ेरी लब बोली, ओके सब उठकर फ्रेश हो जाएं और साथ पैकिंग भी हो जाए। पाकिज़ा की बात पर वो दोनों भी बेड से उठ कर गए। थैंक यू पारिस, यू आर माई लाइफ लाइन। पाकिज़ा ने पारिस की जानिब देखते हुए कहा, जिसने पैकिंग में उसकी मुकम्मल हेल्प की थी। मुझे शुक्रिया नहीं किसका चाहिए? पारिस ने उसके कमर से पकड़कर खुद के करीब करते हुए सरगोशी नुमाल फास में कहा, नो एस। पाकिज़ा ने सिर पटाते हुए कर साथ उसकी गिरफ्त से निकलने की कोशिश करने लगी। वो अपने कमरे में कपड़े बदलने में मसरूफ़ है, वो नहीं देखेगा ना किस में। पारिस ने उसे खुद के मज़ीद करीब करते हुए कहा और साथ ही उसके लबों पर झुकने लगा। मामा, मुझे पहनना चाहिए या पापा स्टॉप गिविंग मामा योर जम्प्स। एस जो कपड़े दिखाने आया था सामने का मंजर देखकर बोला। वो जल्दी से एक दूसरे से दूर हुए, जबकि पाकिज़ा के गाल शर्म से थकने लगे। वाई सन, वाई, तुम हमेशा मेरे साथ ये क्यों करते हो? पारिस ने दांत पीसते हुए कहा, जबकि पाकिज़ा नर्वस होने की वजह से अपने लब चबाने लगी। बिकॉज आई लव यू पापा। एस ने तंग करते हुए कहा, शरारत से अपने मामा की जानिब देखा, जिनके चेहरे पर मुस्कुराहट बिखरी। लगता तो ऐसा नहीं, कुछ नहीं। वो मुँह ही मुँह में बड़बड़ाया, फिर घूर कर पाकिज़ा की जानिब देखा, जो अपनी अंसी ज़ब्त करने की चक्कर में अपने लबों को दांतों तले दबाए हुए थी। मामा बताओ ना, मैं कौन सा ड्रेस पहनूँ, ब्लू या रेड? अब मैं भी ब्लू कलर पहन रही हूँ, तो तुम ऐसा करो, ये वाला पहन लो। उसने ब्लू कलर की शर्ट की तरफ इशारा करते हुए, ओके पापा, आप भी यही कलर पहना, मैचिंग हो जाएगा। इससे मोहब्बत से कहा, ओके बेटा। पारिस के जवाब देने पर वो मुस्कुराते हुए अपने कमरे की जाने पड़ के, क्या हम वहाँ से ही वापस से शुरू करें जहाँ हम अभी रुके थे? पारिस ने शरारत से कहकर पाकिज़ा की तरफ कदम बढ़ाए। बिल्कुल नहीं। पाकिज़ा ने वापस से पकड़े जाने की खौफ से चीखते हुए कहा, जिस पर पारिस के लब मुस्कुराए। वैसे पारिस, महूश आपी और माहरूख आपी भी पाकिस्तानी है? नहीं, अहमद और माहरूख घूमने के लिए पेरिस गए हुए हैं, कह रहे हैं 1 वीक तक आ जाएंगे। और वही बात महूश की, वो कनाडा है, अपने ससुराल वालों के पास, कह रही थी वो लोग भी जल्दी चक्कर लगाएंगे। ओह माहा, वो भी अपने शोहर अवैस के साथ दुबई है, क्योंकि माहा की भी अपने चाचा के बेटे के साथ 3 साल पहले शादी हो गई थी। सही, सब माशाल्लाह कितने खुश हैं ये। यहाँ पाकिज़ा ने मुस्कुराती आंखों से उसकी जानिब देखा। जी बिल्कुल बहुत बेशक वो अल्लाह ख़म देने के साथ साथ खुशियाँ भी लौटाता है। बेशक जब तक साथ हैं, हर मुश्किल से, हर आजमाइश से साथ मिलकर लड़के एक दूसरे पर अंधा एतमाद और दीवानगी के हद तक मोहब्बत करेंगे। पाकिज़ा ने उसकी थोड़ी पर किस करते हुए मोहब्बत से चूर लहजे में कहा, उससे पहले मैं मज़ीद शरारत करूँ, शराफत से दूर होकर तैयार हो जाओ।
پارس سے اس کے کان میں سرگوشی ماں کہہ کر اس کے کان کی لو کو اپنے لبوں سے چھوا۔ پاکیزہ دھڑکتے دل کے ساتھ جلدی سے اس سے علیحدہ ہو کر واش روم کی جانب بھاگی، جبکہ پارس کی مسکراہٹ مزید گہری ہو گئی۔ کین آئی کلک ون فیملی پکچر؟ سب کے ایک جیسے کلر کے لباس میں تیار ہونے کے بعد ایس نے کیمرہ آن کرتے ہوئے سوال نظر سے پوچھا۔ یپ سویٹ ہارٹ، پاکیزہ نے نیچے جھک کر اس کا گلاس لگاتے ہوئے کہا، جو بلو پینٹ کوٹ میں نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہا تھا۔ پارس نے ایسے سیل پکڑ کر تینوں میں کی پکس کلک کرنے لگا، جہاں وہ تینوں اس دنیا سے دور اپنی الگ دنیا میں محبتوں میں پروئے ایک الگ اور مکمل فیملی نظر آ رہے تھے۔ چلیں، پاکیزہ نے محبت سے دونوں کی جانب دیکھا۔ چلیں۔ پاکیزہ کا ایک ہاتھ پارس اور جبکہ دوسرا ہاتھ ایس نے تھاما۔ وہ ان دونوں کی سنگت میں ایک نئے سفر پر روانہ ہوگی، جہاں محبتیں اپنا دامن کھولے ان کا انتظار کر رہی تھیں۔ اگر کبھی کوئی غم بھی آئے تو وہ سب ساتھ تھے، ان سے لڑنے کے لیے، ایک دوسرے کے ساتھ رہنے کے لیے، ایک دوسرے کو محبت کرنے کے لیے، ایک دوسرے پر جان تک نچھاور کر دینے کے لیے۔ دی اینڈ۔ تو یہ تھا آج کے ناول کے لاسٹ پارٹ کا اینڈ۔ اس ناول کا نام تھا تم سے تم تک ناول بائی کائنات اعجاز۔ کیسا لگا آپ سب کا ناول؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ جس نے ابھی تک میرا چینل لائک سبسکرائب نہیں کیا تو کہانی لے کے سبسکرائب مائی چینل اینڈ ڈونٹ فرگیٹ ٹو پریس دی بیل آئیکن۔ آپ لوگ سے ملاقات ہوگی کل ایک نیو ناول کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔